हेलो, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और रोजेदार रोजे में होंगे, इबादत गुजार इबादत में होंगे, रात को नवाफिल और इबादत में भी मसरूफ होंगे। रमजान की रातें बड़ी पुरसकून और इबादत की रातें हैं। साल में एक महीना ऐसा आता है कि अगर इस महीने में जो जो कुछ मनवाना है रब से मनवा लें। चाहे चंगा है या मंदा है, रब दे फेर भी साडा ही है, इससे मनवा लें। रमजान की जो रात की इबादत है ना, सारा दिन का रोजा और रात की इबादत, ये आपकी मन की मुरादों को पूरा कर देती है। बड़े बड़े लोग 8 8 साल तड़पते रहे, पिटते रहे, लेकिन रात को तहज्जुद जब पढ़ना शुरू किया, रब को बड़ा अच्छा लगा। रब ने झोली में लाकर तश्तरी में रख के पकड़ा देता है, ए लो, रातों को जाग रहे हो ना, ए लो। इसलिए ये जो रात आपको मिल गई है, रमजानुल मुबारक की रात, ये इबादत की रात है, इसको खो ना देना। ये सोच कर इन रातों को इबादत करें, खबरें अगले साल बैठांगे या नहीं बैठांगे, खबरें अगले साल हम होंगे कि नहीं होंगे। इसलिए इस रमजान को मुकद्दस के साथ हासिल करें और रात की इबादत जरूर करें। कुरान मजीद की सूरह शौरा की आयत 26 में मेरा रब, मेरा सोना अल्लाह, मेरे सोने रब ने फरमा दिया कि तुम्हारे लिए जमीन पर खजूर भी है, अंगूर के बाग भी हैं, इन फलों को खाओ। तो इसका मतलब है कि रब्बुल आलमीन ने खजूर में इतनी ताकत भर दी है, इतनी ताकत भर दी है कि खजूर खाने से पेट भी भर जाता है और खजूर खाने से सेहत भी मिल जाती है। आप देखें कि जिस जमाने में इस्लाम की इब्तदा हुई और बहुत से ऐसे मौके आते थे, ऐसी जगह आती थी कि खाने को नहीं मिलता था, तो फिर लोग खजूरें खाते थे और खजूरें खा के पेट भर जाता था। और खजूरों की गिट के जहां फेंकते थे, वहां खजूर के और नए नए पौधे, नए नए बाग उग जाते थे। फिर खजूर का जिक्र रब्बुल आलमीन ने कुरान में कर दिया। रमजान में लोग बहुत खजूरें खाते हैं, अपनी टेबल पे, अपने दस्तरखान पे खजूर रखते हैं। तो खजूर खाली रमजान के लिए नहीं है, खजूर रमजान के बाद के लिए भी है। आप रोज की 3 खजूरें खाएं, रोज की 3 खजूरें खाएं, तो आप देखिएगा कि किस तरह से आपकी हेल्थ बेहतर रहती है, आपके अंदर एनर्जी रहती है। इसलिए आप इन बातों पे गौर कीजिए और अमल कीजिए, तो खजूर खाने से आप सेहतमंद भी होते हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसंदीदा फलों में से खजूर एक है। खजूर बड़ी इंपॉर्टेंट है हेल्थ के लिए, एनर्जी के लिए, पोटेंशियल के लिए, जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी रग़बत के साथ खुद भी खाया करते थे। आप सरकार कहते थे कि खजूर में एक एनर्जी, आप खाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की अहमियत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, जिस घर में खजूर हो उस घर वाले भूखे ना होंगे, और जिस घर में खजूर ना हो वो घर वाले भूखे। यानी आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के मुताबिक कि घर में खजूर रखो, घर में खजूरों के पौधे रखें। और देखें, आप देखें कि सऊदी अरब आप जाते हैं तो, अरब में जाते हैं तो, आप दुबई जाते हैं, अरब अमारात में जाते हैं, वहां खजूरों के दरख्त, वहां उतरते हैं, लैंड करते हैं, तो खजूरों के दरख्त जगह जगह आपको नजर आते हैं। और वो कितने अमीर हो गए, खजूरों को दरख्त लगाते लगाते कितने अमीर हो गए, वहां से तेल निकलता है। तो अरे भाई, मेरे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमा रहे हैं, इस पर अमल करें। आप सरकार जो कह देते हैं, इस पर अमल करें। आपने जो फरमा दिया, इस पे अमल करें। खजूर का अगर आप दरख्त नहीं लगा सकते, तो खजूर को अपने घर की जीनत बनाएं। अपने घर में, अपने किचन में, अपनी टेबल पे खजूर जरूर रखें। आप देखेंगे कि खजूर के पेड़ लगाने से घर में रहमतें दाखिल होती हैं, घर में बरकतें दाखिल होती हैं। खजूर का फल लगाने से घर पे करम ही करम है। और अगर घर में जगह नहीं है, छोटा घर है, कोई बात नहीं, घर में खजूर रखें, अपने फ्रिज में रखें, घर की जो डाइनिंग टेबल है उस पर खजूरों को रखें। आप देखिएगा कि कैसे बरकतें ही बरकतें समा जाती हैं। और उम्मीद करता हूं कि मेरी बातों को सुन रहे हैं।
اور اپنے رمضان المبارک میں ضرور اس پہ عمل بھی کریں گے۔ اور کھجور کا ذکر چونکہ میں اس لیے کر رہا ہوں کہ بہت جگہوں پہ ہے، قرآن میں ذکر آ رہا ہے، پیارے آقا رحمۃ اللہ عالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجور کا ذکر کیا۔ اب چونکہ رمضان میں تو لوگ ضرور کھجور رکھتے ہیں، اور کھجور کو اپنی زندگی کا حصہ اس لیے بنا لیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر امیونٹی آئے، آپ اپنی امیونٹی بڑھانا چاہتے ہیں، روز کی 3 کھجوریں کھا لیا کریں۔ آپ 3 کھجوریں کھا لیا کریں، اور جو گٹکے ہیں ان کو بہت ادب کے ساتھ ایک الگ ڈبے میں رکھ دیا کریں، برکت کے ساتھ، کہ میں نے یہ، چونکہ کھجور میرے سرکار کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا، اور کھجور کے بارے میں رب العالمین نے سورۃ الشعراء میں بھی فرما دیا، رب نے بھی فرما دیا کھجور کے بارے میں، تو لہٰذا اب کھجور تو کھائی، اب گٹک بھی امپورٹنٹ ہے، اس کی گٹک کو ایک الگ ڈبے میں رکھتے چلے جائیں۔ جب الگ رکھتے چلے جائیں گے، کھجوریں ختم ہو گئی، اب ان گٹکوں کو کوشش کریں کہ یا تو اگر گھر میں لان ہے تو کسی لان میں دبانا شروع کریں، اور اگر لان نہیں ہے تو ان گٹکوں کو کسی ایسے میدان میں جا کے ڈالائیں جو زمین ہو، جو زرعی زمین ہو، یا کوئی بنجر زمین بھی ہے، اس بنجر زمین پر بھی آپ گٹکوں کو عقیدت سے ایسے پھیلا دیں۔ وہ سونا رب العالمین دلدل میں چلنے والے کیڑے کو بھی رزق دے دیتا ہے۔ وہ رب جب مہربان ہوتا ہے نا، تو وہ اگر آپ نے بنجر زمین پر بھی گٹکوں کو پھیلا دیا تو میرا رب ان گٹکوں سے پیڑ بنا دے گا، میرا رب ان گٹکوں سے پیڑوں کو کھڑا کر دے گا، میرا سونا رب اس پیڑوں پہ کھجور اگا دے گا، وہ بنجر زمین بھی سونا دینے لگ پڑے گی۔ رب کی کس کس باتوں کو آپ سمجھ نہیں پا رہے، بڑے آسان طریقے سے میرے اللہ نے ہر بات کو بتا دیا، سمجھا دیا۔ اب رمضان ہے تو رمضان کو اچھے طریقے سے گزاریں، اپنی ہیلتھ کا بہت خیال رکھیں، کیونکہ رمضان جو ہی ختم ہوتا ہے ہاسپٹلز بھر جاتے ہیں، بہت لوگ بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، ڈائبٹیز، بلڈ پریشر، ہائی بلڈ پریشر، ہارٹ اٹیک، لیور، کڈنی فیلئر، گیسٹرو، یہ تو عام بیماری ہیں جو کہ روزوں میں اتنا کھایا جاتا ہے۔ اب کھانے والے سمجھتے ہیں کہ شاید میں نے سارا دن فاقے کاٹنا ہے تو میں ایک دم اپنے پیٹ کے کنویں میں ایک دم سب کچھ ڈالتا چلا جاؤں کہ اس کنویں کو بھر لوں، شاید وہ کنواں ہضم کر لے گا ایک دم۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا، کھانا سلولی، گریجولی اینڈ جنجرلی ہضم ہوتا ہے۔ اس کو ڈائجسٹ کرنا ہے نا، تھوڑا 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 کھاتے چلے جائیں، ہضم ہوتا چلا جائے گا۔ رمضان کا لطف تو عبادت میں ہے، آپ کم کھائیں اور عبادت میں گزاریں۔ آپ کم کھا کے تراویح پڑھنے جائیں، آپ سے تراویح میں کھڑا ہوا جائے گا۔ بہت کھانے کے بعد آپ تراویح پڑھنے جائیں گے نا مسجد میں، وہ تراویح نہیں ہوگی، آپ یون سی کرتے رہیں گے، آپ باسیاں ہی لیتے رہیں گے۔ اور پھر روزہ تو رحمتیں لے کر آیا ہے، برکتیں لے کر آیا ہے، لینے کا مہینہ ہے، لے لو میرے رب سے، لے لو، پھر نہ کہنا ہم مایوس رہ گئے۔